बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि हम मायूसी या नाउमीदी एक कुफ़र है का एक और एपिसोड आपके सामने लेके आएंगे, तो एक और वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आप सबका कि आपने मेरी वीडियो को बहुत ज़्यादा लाइक दिए हैं और मेरी वीडियो को बहुत पसंद किया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इसका पार्ट 2 भी आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। जैसा कि हमने पार्ट 1 में जाना कि हम किस तरह नाउमीद हो जाते हैं और वो चीज़ें गुमान करने लग जाते हैं जो कि हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं होती, इसी तरह पार्ट 2 में हम उसको कंटिन्यू करते हुए आगे लेके जाएंगे ताकि आपको मज़ीद मालूमात मिले। बदमज़ा ज़िंदगी। इस्लाम का पूरा फ़लसफ़ा ही मुस्बत सोच पर है। वजह यह है कि मुस्बत सोचने वाले इंसान की सोच मुस्बत होगी, ख़यालात अच्छे होंगे तो फ्रीक्वेंसी भी अच्छी होगी और इसके नतीजा भी बेहतर होगा। जब भी इंसान का गुमान ख़राब होता है तो उसकी पहली निशानी ये होती है कि उसकी ज़िंदगी का जायका ख़त्म हो जाता है। वो अपनी हासिल शुदा नेमतों से भी खुशी हासिल नहीं कर सकता। वो बच्चों की मासूमियत को एंजॉय नहीं कर सकता। अगर उसके पास वो सब कुछ मौजूद हो जिसका एक आम इंसान सिर्फ ख्वाब देख सकता है, तो वो फिर भी उसको एंजॉय नहीं कर सकता। नेमत के होते हुए उसकी कदर का ना होना अजाब है। कि इंसान के पास सब कुछ है मगर सुकून नहीं है। इस सुकून को पाने के लिए ज़रूरी है कि इंसान अपने रब को याद करे। याद करना सिर्फ ज़िक्र नहीं बल्कि अपने हालात और उसकी अता करदा नेमतों पर गौर करना है कि मैं कहाँ था और कहाँ आ गया हूँ। ज़ीरो लाइन को भूलना नहीं है। जिस इंसान को डायरी लिखने की आदत होती है उसको एक फ़ायदा ज़रूर होता है कि वो अपनी औकात याद रखता है। इंसान को अपनी ज़ीरो लाइन कभी नहीं भूलनी चाहिए, क्योंकि ये अल्लाह का फ़ज़ल है कि जिसकी बुनियाद पर इंसान को ये सब कुछ मिल रहा है। अज़मत वाला कौन है? किसी भी इंसान की अज़मत अगर आपने मालूम करनी हो तो ये देखें कि वो माशरे को पे बैक कितना कर रहा है। उसको अल्लाह ने जिन कमालात और नेमतों से नवाजा है वो उसमें कितनों को लोगों को वापस कर रहा है। उसको काम की ज़कात भी कहते हैं। कुरान में भी जहाँ नमाज का जिक्र है साथ ही ज़कात का भी है। और ज़कात सिर्फ माल की नहीं होती बल्कि अकल व फ़हम और जिस्म की भी होती है। अगर इंसान के पास सब कुछ है मगर वो माशरे को पे बैक नहीं कर रहा तो उसका मतलब ये है कि वो ज़कात नहीं दे रहा। और ये याद रखें कि ज़कात ना देने वाले की ज़िंदगी में ऐसे मसाइल पैदा हो जाते हैं कि फिर वो अपनी वही रकम और अकल उनको हल करते करते लगा देता है। ये मसाइल बीमारी की सूरत में भी हो सकते हैं, शदीद माली व जानी नुकसान या हादसे की सूरत में भी हो सकते हैं। तो क्या मसाइल और बीमारियों से उलझने से बेहतर नहीं कि इंसान माशरे को पे बैक करे? गुमान की हिफाजत करें। अपने गुमान की हिफाजत बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पर ऐसी सोबतों से बचने की कोशिश करें जहां इंसान का गुमान ख़राब होता है। लोगों के साथ हुस्न सलूक से ज़रूर पेश आएं। उनके साथ हर मुमकिन ताउन करें, लेकिन अपना ख्याल उनको ना दें, यानी उनके मुताबिक अपना गुमान ना बनाएं, क्योंकि हो सकता है उनका ख्याल दुरुस्त ना हो।
اور یہ تو سب کو معلوم ہے کہ جو شخص خود لنگڑا ہو وہ دوسروں کو کیا چلنا سکھائے گا۔ چائنیز میں ایک کہاوت ہے کہ بعض لوگوں کو اگر چاند دکھایا جائے تو وہ چاند کو نہیں انگلی کو دیکھتے ہیں۔ ایسے بھی لوگ معاشرے میں موجود ہوتے ہیں جو انسان کی اچھی بھلی عادات کو نہیں بلکہ صرف برائیوں کو دیکھتے ہیں۔ میرے استاد نے ایک دفعہ وائٹ بورڈ کے اوپر ایک کالے کلر کا نقطہ بنایا اور تمام بچوں سے پوچھا کہ آپ کو کیا دکھتا ہے؟ بچوں نے بلند آواز میں کہا ہمیں کالا نقطہ دکھتا ہے۔ استاد نے دوبارہ سے ان سے پوچھا کہ آپ بچوں کو کیا دکھ رہا ہے؟ سب بچوں نے دوبارہ کہا ہمیں کالا نقطہ دکھتا ہے استاد جی۔ استاد نے کہا کہ آپ بچوں کو اتنا بڑا وائٹ بورڈ نہیں دکھتا، صرف اتنا سا کالا نقطہ دکھتا ہے۔ تو استاد نے اس بات سے ہمیں یہ بتانے کی کوشش کی کہ اس معاشرے میں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو بہت ساری اچھی عادات کی جگہ پر کوئی ایک عادت بری ہوتی ہے کسی انسان میں تو صرف اور صرف وہی نظر آتی ہے۔ جو انسان جتنا ذہنی طور پر چھوٹا ہوتا ہے وہ اتنا ہی متعصب ہوتا ہے، وہ ذہنی طور پر بڑا نہیں ہوتا۔ انسان اپنے اندر کے بونے کو صرف ایک چیز سے بڑا کر سکتا ہے اور وہ ہے صبر۔ وہ بونا بڑا ہو جائے تو پھر انسان ساری چیزوں کو صرف ایک زاویے سے نہیں سوچتا۔ جیسے پانی میں بنور آتا ہے تو دور سے ہی پانی اس میں شامل ہونا شروع ہوتا ہے، ایسے ہی انسان کی زندگی میں نا امیدی بھی ہوتی ہے۔ یہ جب بھی شروع ہو اپنے آپ کو ایک طرف کر دیں، اپنی صورتحال، گفتگو اور خاص طور پر خود کلامی کو بدلیں۔ خود کلامی اتنی طاقتور چیز ہے کہ انسان کے سارے مستقبل کا انحصار اس پر ہوتا ہے، اور یہ اگر منفی ہو تو پھر انسان کو باہر کے دشمن کی ضرورت نہیں ہوتی۔ بدگمانی اور نا امیدی انسان کو اللہ کی رحمت سے دور کرتی ہے، اور دنیا کا سب سے خطرناک نقصان یہ ہے کہ جس میں انسان کو شعور ہی نہ ہو کہ میرا نقصان ہو رہا ہے۔ اس لیے خود کو اس لاشعوری نقصان سے بچانا ہے اور رب کی رحمت کے سائے تلے آنا ہے کہ وہ تو کب کا اپنے بندے کے ایک آنسو، ایک سسکی اور ایک صدا کا منتظر ہے، اور بس بہانہ ڈھونڈ رہا ہے۔ جیسے ہی یہ بہانہ ملتا ہے وہ اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ پھر انسان کو نہ مایوسیاں ڈراتی ہیں اور نہ ہی وہ گمان کی بھول بھلیوں میں بھٹک کر اپنی آخرت خراب کرتا ہے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیں اور ہماری ویڈیوز اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریں، کیونکہ اگر آپ کے ارد گرد اگر کوئی ایک بھی بندہ اس ویڈیو کے ذریعے امید کا دامن تھامے گا تو میں سمجھوں گا کہ ہماری اس ویڈیو کو بنانے کی محنت پوری ہو گئی۔ آپ کا ہوسٹ اویس خواجہ آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ لائف نالج انڈرسٹینڈنگ۔ اللہ حافظ۔